अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अरशद वहीद चौधरी और आज हम AWC एक्सक्लूसिव्स में आपके लिए वफाकी वज़ीर मुराद सईद के उन दावों पे बात करेंगे जो कि उन्होंने सानह मोटरवे यानी पे लाहौर सियालकोट मोटरवे पे जो खातून के साथ अंदोनाक वाक़या पेश आया था उसके हवाले से कौमी असम्बली में फ्लोर ऑफ द हाउस बात करते हुए उन्होंने कुछ दावे किए। वफाकी वज़ीर मुराद सईद ने ये कहा कि तमाम लोग जो हैं वो उन्होंने रट लगा रखी है कि ये वाक़या मोटरवे पे पेश आया, ये वाक़या मोटरवे पे पेश आया, लेकिन उन्होंने कहा है कि ये वाक़या मोटरवे पे पेश नहीं आया। एक दावा उन्होंने ये किया। दूसरा दावा उन्होंने ये किया कि मुतासरा जो खातून थी उसने जब हेल्पलाइन 130 पे कॉल की तो उस कॉल के जवाब में ऑपरेटर जो उस वक्त जो भी मौजूद था या थी उसने उन्हें जो जवाब दिया वो कतन ये नहीं था कि ये मोटरवे पुलिस की हदूद में नहीं आती या उनका ये दायरा कार नहीं है। उन्होंने कहा है कि ये कॉल उन्होंने खुद सुनी है और ऐसा भी उन्हें नहीं कहा गया। ये दोनों दावे जो हैं वो वफाकी वज़ीर मुराद सईद ने किए और ये वो वफाकी वज़ीर हैं कि जो कि इस वाक़े के बाद 5 दिन तक गायब रहे और वो खुद नेशनल हाईवेज़ एंड मोटरवे के इंचार्ज वज़ीर होने के बावजूद ना उन्होंने मंजर आम पे आके इस वाक़े की मजम्मत की, ना उन्होंने किसी किस्म की ज़िम्मेदारी कबूल की और ना इन्होंने इस मुतासरा जो खातून थी उसकी दिलजोई के लिए कोई 2 लफ्ज़ अपने ज़ुबान से अदा किए। हम इस वीडियो में उनके इन 2 दावों के हवाले से कुछ हक़ाइक़ अवाम के सामने रखना चाहते हैं। एक, उन्होंने ये कहा कि ये वाक़या मोटरवे पे पेश नहीं आया। उन वज़ीर साहब की खिदमत में मैं ये अर्ज़ कर दूं कि ये वाक़या जो है ये लाहौर सियालकोट जिसे ईस्टर्न बाईपास कहा जाता है, लाहौर ईस्टर्न बाईपास, उस पे लाहौर का जो टोल प्लाज़ा है उससे 2 किलोमीटर की हदूद के अंदर, मतलब 2 किलोमीटर की हदूद के बाद ये पेश आया। जब वो मुतासरा जो खातून थी, बदकिस्मत खातून, वो 2 किलोमीटर उस लाहौर टोल प्लाज़ा से सफ़र कर चुकी थी तो उसकी गाड़ी का पेट्रोल ख़त्म हुआ तो वो उस वक्त उस ईस्टर्न बाईपास पे मौजूद थी जो कि नेशनल हाईवेज़ एंड मोटरवे के ज़ेर इंतज़ाम यानी कि वफाकी वज़ीर मुराद सईद के ज़ेर इंतज़ाम आता है। उस लाहौर ईस्टर्न बाईपास का जो ठेका है वो नेशनल हाईवे अथॉरिटी जो कि वफाकी वज़ीर मवासलात के ज़ेर इंतज़ाम इदारा है उसने FWO को दे रखा है जो वहाँ पे टोल टैक्स वसूल करती है। तो ये वफाकी वज़ीर मुराद सईद कैसे कह सकते हैं कि ये वाक़या लाहौर सियालकोट मोटरवे पे या मोटरवे पे पेश नहीं आया, क्योंकि वहाँ पे उनकी तरफ से, उनके ज़ेर इंतज़ाम इदारे नेशनल हाईवे अथॉरिटी की तरफ से ऑक्शन किए गए उस मोटरवे पे FWO ठेका वसूल कर रही है। इसी तरह ये लाहौर ईस्टर्न जो बाईपास है, अगर वफाकी वज़ीर मुराद सईद कौमी असम्बली के फ्लोर पे ये दावा करने से पहले सिर्फ अपनी वजारत की वेबसाइट देख लेते तो शायद उन्हें अंदाज़ा होता कि ये इसी को मोटरवे कहा जाता है और ये उन्हीं की वजारत के ज़ेर इंतज़ाम आता है, क्योंकि उन्हीं की वजारत मवासलात की जो वेबसाइट है उस पे NHA जो उनके ज़ेर इंतज़ाम इदारा है, नेशनल हाईवे अथॉरिटी, उसमें इसे ईस्टर्न बाईपास लाहौर के नाम से इसको मैप में शो किया गया है और ये जाहिर किया गया है कि इसका इंतज़ाम जो है लाहौर ईस्टर्न बाईपास का ये वफाकी वज़ीर मवासलात और NHA के ज़ेर इंतज़ाम ये आता है। तो इसलिए ये उनका दावा कतअन जो उन्होंने दावा किया है उसकी ये नफ़ी है कि ये मोटरवे पे वाक़या पेश नहीं आया। दूसरी तरफ जो CCPO लाहौर हैं उन्हें लाहौर हाई कोर्ट में तलब किया गया इसी वाक़या के तनाज़र में, और जब उन्हें तलब किया गया और केस की समाअत हो रही थी तो इसी दौरान CCPO उमर शेख, जो अपने मुतनाज़ा बयान की वजह से भी आप जानते हैं उन्होंने बड़ी शोहरत पाई और उसके बाद उन्होंने माफ़ी भी मांगी, तो उसमें भी उमर शेख ने ये ख़ुद बताया लाहौर हाई कोर्ट को कि रिंग रोड तक का जो ये हाईवे है ये लाहौर पुलिस के ज़ेर इंतज़ाम आती है, जबकि रिंग रोड से आगे लाहौर पुलिस की हदूद ख़त्म हो जाती है और नेशनल हाईवेज़ एंड मोटरवे की हदूद शुरू हो जाती है। तो इस तरह वफाकी वज़ीर मुराद सईद साहब जो हैं वो इस कैसे कह सकते हैं कि ये वाक़या मोटरवे पे पेश नहीं आया। शायद उन्हें काफ़ी हद तक जो है वो हक़ाइक़ से या तो वो चश्मपोशी कर रहे हैं या उनके पास इंफॉर्मेशन दुरुस्त नहीं थी। हालांकि वो हस्बे मामूल हाथ में उन्होंने कुछ पलंदे लिए हुए थे, लेकिन मोटरवे की हदूद के हवाले से ये चंद हक़ाइक़ हमने आपको बताए। इसी तरह उनका जो दूसरा दावा है कि मुतासरा खातून ने
ہیلپ لائن 130 پہ کال کی تو انہیں یہ جواب نہیں دیا گیا کہ یہ ان کے دائرہ اختیار میں نہیں آتا، اور بلکہ انہیں ریفر کر دیا گیا کہ کیونکہ یہ پیٹرول کی عدم دستیابی کا معاملہ تھا تو انہیں متعلقہ ادارے کی طرف ریفر کر دیا گیا، لیکن انہیں یہ نہیں کہا گیا کہ یہ موٹر وے پولیس کی جورسڈکشن میں نہیں آتا۔ لیکن یہاں پہ بھی وہ شاید بھول چکے ہیں کہ آئی جی موٹر وے پولیس جو ہیں سید کلیم امام، انہوں نے آج شاہ زیب خانزادہ کے پروگرام میں انٹرویو کے دوران خود یہ اعتراف کیا۔ انہوں نے کہا کہ رات کو 2:01 پر متاثرہ خاتون نے جب ہیلپ لائن 130 پہ کال کی تو اس وقت انہیں یہ جواب دیا گیا، انہیں آپریٹر نے بتایا کہ یہ چونکہ ابھی نئی موٹر وے بنی ہے تو یہ موٹر وے پولیس کے ہینڈ اوور نہیں آئی، اور یہ لاہور موٹر وے پولیس لاہور سیالکوٹ موٹر وے جو ہے یہ نیشنل ہائی ویز اینڈ موٹر وے پولیس کی جورسڈکشن میں نہیں آتی۔ یہ وہ ایگزیکٹ ورڈز ہے جو آئی جی سید کلیم امام نے بولے، لیکن مراد سعید صاحب شاید یہ بھی بھول چکے ہیں۔ پھر اس کے بعد جیو نیوز کے صحافی احمد فراز نے ایک اورینٹیشن دی، اور اسی مقام پہ کھڑے ہو کے جہاں پہ متاثرہ خاتون کی گاڑی جو ہے وہ اس کا پیٹرول ختم ہوا، وہیں پہ کھڑے ہو کے انہوں نے اسی ہیلپ لائن 130 پہ کال کی، اور انہیں آپریٹر نے جو ایک خاتون اس وقت بول رہی تھی جب انہوں نے اس اورینٹیشن کے لیے کال کی، تو اس خاتون کو بھی یہی اس کی طرف سے آپریٹر جو تھی خاتون، ان کی طرف سے ہیلپ لائن 130 سے صحافی احمد فراز کو یہی جواب دیا گیا کہ یہ بے شک موٹر وے ہے لیکن یہ علاقہ ان کی حدود میں نہیں آتا، اور ابھی تک یہ لاہور سیالکوٹ موٹر وے جو ہے یہ نیشنل ہائی ویز اینڈ موٹر وے پولیس کو سونپی نہیں گئی۔ تو یہ دونوں دعوے جو آج وفاقی وزیر مراد سعید نے قومی اسمبلی کے فلور پہ کیے کہ یہ واقعہ موٹر وے کے حدود پہ پیش نہیں آیا، اس کے بارے میں ہم نے حقائق آپ کے سامنے رکھے، اور جو انہوں نے کہا کہ یہ متاثرہ خاتون جو ہے انہیں یہ نہیں کہا گیا کہ یہ جورسڈکشن میں نہیں آتا، انہوں نے خود وہ کال سنی ہے، تو اس کا مطلب یا تو پھر یہ ہے کہ مراد سعید صاحب جو ہیں وہ غلط بیانی کر رہے ہیں، اور یا پھر آئی جی سید کلیم امام جو ہیں انہوں نے غلط بیانی کی ہے۔ لیکن آج بھی اگر کال کریں جس طرح احمد فراز نے کال کی ہمارے صحافی نے، تو انہیں وہی جواب دیا گیا کہ یہ علاقہ جو ہے یا یہ مقام یہ موٹر وے ان کی جورسڈکشن میں نہیں آتا۔ تو ان تمام حقائق کے بعد وفاقی وزیر مراد سعید صاحب جو آج 5 دن گزرنے کے بعد قومی اسمبلی میں تشریف لائے، اور انہوں نے بجائے اس کے کہ اپنی ذمہ داری جو تھی ان کے جوابات دیتے، جو سوالات ان پہ اٹھائے گئے تھے ان کے جوابات دیتے، انہوں نے اپنے سر سے اس کو اتارنے کے لیے یہ آج نیا ایک جو متنازع بیانات میری نظر میں متنازع بیان دیا، اور انہوں نے ایک نئی بحث کو جنم دیا کہ یہ نہ تو موٹر وے کی حدود میں واقعہ پیش آیا ہے، موٹر وے پہ واقعہ پیش آیا ہے، اور نہ ہی متاثرہ خاتون کو یہ کہا گیا ہے کہ یہ جورسڈکشن جو ہے موٹر وے پولیس کی نہیں ہے۔ لیکن ان تمام حقائق جو میں نے آپ کے سامنے رکھے ہیں، اس کے بعد آپ بہتر طور پہ فیصلہ کر سکتے ہیں کہ کیا وفاقی وزیر مراد سعید کے یہ دعوے درست ہیں، یا انہوں نے ان دعووں کے ذریعے اپنے اوپر سے اپنی ذمہ داری سے بری ذمہ ہونے کی کوشش کی ہے، یا اس سے راہ فرار اختیار کی ہے۔ ارشد وحید چودھری کو AWC ایکسکلوسیو سے اجازت دیجیے، اور YouTube چینل کو سبسکرائب ضرور کریں تاکہ ہم آپ کو اندر کی باتیں اور اہم معلومات کسی بھی واقعے سے جڑی وہ جو آپ کہیں نہیں سنتے، کہیں نہیں دیکھتے، وہ ہم بتا سکیں۔ سبسکرائب کریں۔ اللہ حافظ۔